बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं गफूर अहमद अवान आपसे मुखातिब हूँ। पिछले माह अगस्त के महीने में हैदर कादरी साहब ने, जिनका ताल्लुक़ सिंध से है, उन्होंने सोशल मीडिया पर एक अवामी रेफरेंडम का प्रोग्राम बनाया। अवामी रेफरेंडम में डिजिटल इलेक्शन में मुख्तलिफ लीडरों का मुकाबला करवाया और उसके रिज़ल्ट बताए वे कि पाकिस्तान की कौमी सतह पर जो लीडर पाए जाते हैं, आवाम की नज़र में कौन सा लीडर ज़्यादा मकबूल है। जिन लीडरों का मुकाबला किया गया है उनके नाम पहले आप सुन लें, फिर मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तानी सियासत में इस टाइम मकबूल लीडर कौन है। वैसे तो आवाम जानते हैं कि पाकिस्तान के मकबूल लीडर इस टाइम इमरान खान साहब हैं, जो अडियाला जेल में हैं। लेकिन जो मीडिया में मुकाबला आया है तो उसको मैं बताना चाहता हूँ कि मुकाबला कैसे हुआ, किसने कितने वोट लिए और कौन जीता, और मजमूई तौर पर किस लीडर ने तमाम लीडरों को शिकस्त दी। ये बुनियादी सवाल है, इसका जवाब मैंने आपको देना है। तो लीडरों में मरियम नवाज़, इमरान खान, मौलाना फजल रहमान, बिलावल भुट्टो, आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ, ये शामिल हैं। इनके दरमियान मुकाबला हुआ। डिजिटल मीडिया के प्लेटफार्म से जो मुकाबला हुआ, जिस तरतीब से मुकाबला हुआ, उसी तरह मैं अब उसका रिज़ल्ट आपको बताऊँगा। पहला मुकाबला होता है मरियम नवाज़ और इमरान खान साहब का। डिजिटल इलेक्शन के नतीजे में जो लोगों ने वोट डाले, जो लोगों ने कमेंट्स किए, उसके मुताबिक 99% वोट इमरान खान ने हासिल किए, जबकि मरियम नवाज़ साहिबा ने सिर्फ 1% वोट हासिल किया। ये पहला मुकाबला हुआ। इस मुकाबले में ये जो प्लेटफार्म था, इसमें यह तय किया गया था कि जो लीडर इलेक्शन हार जाएगा वो बाहर हो जाएगा, राउंड से बाहर हो जाएगा। लिहाजा पहले मुकाबले में मरियम नवाज़ राउंड से बाहर हो गई। उसके बाद दूसरा मुकाबला हुआ इमरान खान साहब का मौलाना फजल रहमान साहब से। ये दिलचस्प मुकाबला हुआ। दूसरे मुकाबले में जो वोट पड़ा, उसके मुताबिक इमरान खान साहब ने 20% वोट हासिल किए, जबकि 80% वोट मौलाना फजल रहमान साहब ने हासिल किए, और इस तरीके से मौलाना फजल रहमान साहब ने इमरान खान साहब को शिकस्त दे दी। इस तरीके से इमरान खान साहब राउंड से बाहर हो गए। पहले मरियम नवाज़ हारी राउंड से बाहर, अब इमरान खान साहब राउंड से बाहर हो गए। तीसरा मुकाबला होता है मौलाना फजल रहमान साहब का और बिलावल भुट्टो साहब का। इस मुकाबले में 99% वोट हासिल किए हैं मौलाना फजल रहमान साहब ने, और 1% वोट मिले हैं बिलावल भुट्टो को। यहाँ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग करके, झूठी खबरें चलाकर, ट्वीट्स करके और प्रोपेगेंडा करके तो बहुत कुछ किया जाता है, लेकिन अगर सही मुकाबला करवाया जाए तो उसमें रिज़ल्ट क्या आते हैं। अब पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज़ और अवामी सतह पर उनकी क्या पोजीशन है वो आपके सामने है। इसी तरीके से इमरान खान साहब इस टाइम बहुत मकबूल लीडर हैं, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब के फॉलोअर्स ने सोशल मीडिया पर आकर इमरान खान को शिकस्त दे दी। तीसरा मुकाबला हुआ मौलाना फजल रहमान और बिलावल भुट्टो का, और बिलावल भुट्टो साहब को भी 1% वोट पड़ा है और 99% वोट मौलाना साहब ने हासिल किए। यहाँ से भी सिंध में हुकूमत कर रही है पीपल्स पार्टी 2008 से, और ये जो प्लेटफार्म था सिंध से हुआ है ये सोशल मीडिया पर, और वहाँ पर 1% वोट पड़ा है। इससे आप देख सकते हैं कि पीपल्स पार्टी किस तरीके से इलेक्शन जीतती है सिंध में। चौथा नंबर मुकाबला हुआ है मौलाना फजल रहमान और आसिफ अली जरदारी साहब का। आसिफ अली जरदारी साहब सिंध से ताल्लुक़ है उनका मुकाबला हुआ। हैरानकुन बात यह है कि जितने वोट लोगों ने डाले हैं, जितने कमेंट्स आए सोशल मीडिया पर, लोगों ने वोट डाला, 100% वोट मौलाना फजल रहमान हासिल किए हैं, और एक वोट भी आसिफ अली जरदारी को नहीं पड़ा। लेकिन सोशल मीडिया की सतह पर आवामी की नज़र में जरदारी साहब की क्या हैसियत है ये आप समझ सकते हैं। उन्होंने अंडा हासिल किया है इलेक्शन में। पाँचवा मुकाबला हुआ है और लास्ट मुकाबला हुआ है मौलाना फजल रहमान और नवाज शरीफ साहब का। अब नवाज शरीफ पाकिस्तान के 3 बार प्राइम मिनिस्टर रहने वाले हैं, मकबूल लीडर रहे हैं, लेकिन इस टाइम क्या हालत है उनकी। 100% वोट मौलाना साहब ने हासिल किया है, और जबकि उसके मुकाबले में 0% वोट हासिल किया है मियां नवाज शरीफ साहब ने। तो ये जो रिसेंटली एक रेफरेंडम करवाया गया है, उसके तहत हर इलेक्शन के बाद 2 दिन लगते रहे काउंटिंग में, और ये मैंने आपको बताया कि इस 5 मुकाबलों में मौलाना फजल रहमान साहब ने सब लीडरों को शिकस्त दी है। इमरान खान साहब को,
بلاول بھٹو صاحب کو، زرداری صاحب کو اور نواز شریف کو۔ تو یہ ہے جے یو آئی کی سوشل میڈیا کی طاقت۔ جے یو آئی کے کارکن فی سبیل اللہ مفت میں کام کرتے ہیں، سوشل میڈیا پر لگے ہوتے ہیں۔ اب ان کی ایک آرگنائزیشن بن گئی ہے اور انجینئر ظہیر رحمان صاحب اس کو لیڈ کر رہے ہیں۔ اس طریقے سے ایک منظم نیٹ ورک جے یو آئی کا بن گیا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے یا آپ کو معلوم ہوگا کہ 2011 سے لے کر سوشل میڈیا پر جو جماعت چھائی ہوئی تھی وہی تحریک انصاف، اور تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں سوشل میڈیا پر جھوٹ پھیلانا، گالیاں دینا، بدتمیزی کرنا ان کا کام ہے، اور پروپیگنڈا کرنا، الزامات لگانا، وہ اس طرح کے کاموں بہت تیز ہیں۔ اور اس میں بھی کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ بے شک نوجوانوں میں بہت مقبول عوامی لیڈر عمران خان صاحب ہیں، لیکن اس ریفرنڈم سے پتہ چلا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی کتنی مقبولیت سوشل میڈیا پر پائی جاتی ہے۔ اور یہ بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اگر یہ لوگ عوامی مقبولی رکھتے ہیں، نواز شریف، زرداری، بلاول بھٹو، مریم نواز، تو ان کو ووٹ تو پڑنا چاہیے تھا۔ ان کے فالوئنگ تو زیادہ سوشل میڈیا ہر آدمی یوز کرتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سوشل میڈیا پر حقیقی طور پر عوام نہ نواز شریف کو پسند کرتے ہیں، نہ زرداری کو پسند کرتے ہیں، نہ بلاول بھٹو کو پسند کرتے ہیں، نہ مریم نواز کو پسند کرتے ہیں۔ تو اب اس سے بھی سمجھ آ سکتی ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں جو بھی الیکشن ہوتے رہے ہیں، جو لوگ یہ صدر پرائم منسٹر بنتے رہے ہیں یا وزیر اعلیٰ بنتے رہے ہیں یا حکومتیں پیپلز پارٹی کر رہی ہے سندھ میں، تو یہ یا کے پی کے میں پی ٹی آئی حکومت کر رہی ہے یا عمران خان پرائم منسٹر بنے ہیں، کیسے بنائے جاتے ہیں؟ تو یہ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ یہ ہے مسئلہ پاور جو فیصلہ کرتی ہے وہی جماعت اقتدار میں آتی ہے، اور جو پاور اگر کسی جماعت سے ہاتھ کھینچ لے تو اقتدار میں نہیں آ سکتی۔ تو یہ وہ جماعت ہے کہ جو پاکستان کے بننے سے پہلے کی بنی ہوئی جماعت ہے، اور وہ عوام کے سہارے پر سیاست کر رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب عوام کی طاقت سے حکم میں آنا چاہتے ہیں اور اسلام کا نفاذ چاہتے ہیں، لیکن پاکستان میں تمام ادارے، تمام قوتیں وہ ان کے خلاف رکاوٹ ہیں، اور بدقسمتی سے نون لیگ، پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف اور ان کے کارکن انہی قوتوں کا شکار ہو کر مولانا صاحب کی کردار کشی کرنے میں مصروف ہوتے ہیں۔ یہی نہیں، نظام پاور کی وجہ سے کردار کشی میں وہ مزید باتیں بھی شامل ہوتی ہیں جو مولانا خلاف بول رہی ہوتی ہیں، اور ان لبرل اور سیکولر نظام کا حصہ بن رہی ہوتی ہیں، جن کی مثال میں آپ کو دے سکتا ہوں کہ جماعت اسلامی کے کارکن اور مولانا مودودی کی مکتب فکر کے حامی جماعتوں کے لوگ براہ راست مولانا پر تنقید کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ دراصل اسلامی خدمتگری کر رہے ہوتے ہیں، بلکہ وہ ان لبرل یا تحریک انصاف یا نون لیگ یا پیپلز پارٹی یا نظام کے علمبرداروں کی حمایت کر رہے ہوتے ہیں۔ اور یہ بہت بڑا افسوس کا مقام ہے کہ تمام دینی قوتوں کو اکٹھا ہو کر ان لبرل سیکولر کا مقابلہ کرنا چاہیے، لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہوگا۔